बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरम स्लिम स्पीक के सभी नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ान मोहतरम, आखिर वो दो नौजवान कौन थे जिन्होंने ना तो कभी मजलिस से आज़ाद सुनी, ना मौला का गम मनाया, ना मौला को चाहने वाले थे। एक बार मजलिस आज़ाद में वो क्यों आए और किस तरह आए, वो भी शोख लिबास पहनकर। तो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला गाजी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम उन दोनों जवानों को क्यों मिले? आखिर जब उन दोनों जवानों को मिले तो क्या मौजज़ा रोनुमा हुआ उन दोनों के साथ? आखिर मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने ऐसा क्या फरमाया कि वो दोनों ज़ारो कतार रोने लगे? फिर उनमें ऐसी क्या तब्दीली हुई? ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और आपसे गुजारिश है कि जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को लाजमी दबा दें। वीडियो को लाइक करें और कमेंट में प्यारा सा लब्बैक या हुसैन लाजमी कहिएगा। अजीज़ान मोहतरम, ईरान के एक बहुत बड़े अज़ादार थे मिर्जा इस्माइल। शहर रैद में उनका एक इमाम बारगाह था जहां पर वो बड़े बड़े उलमा को बुलाते थे। आयतुल्लाह अल अज़मी, आगा काफी, इन जैसे उलमा, जबकि आगा खुमैनी जैसे उलमा उनकी मजलिसों में शिरकत किया करते थे। बहुत पुराने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के वो अज़ादार थे। 70 साल के करीब इनकी जिंदगी दी अल्लाह ने इनको, और अक्सर औकात इनकी जिंदगी खिदमत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में गुजरती थी। ये एक वाकया बयान फरमाते हैं, कहते हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मजलिस का फर्श बिछ चुका था। लोग आ रहे थे जिक्र इमाम हुसैन सुनने के लिए। सब अज़ादार काला लिबास पहने हुए दाखिल हो रहे थे। एक अज़ा का माहौल, एक गम का माहौल छाया हुआ। इतने में दो जवान आए मजलिस मौला हुसैन अलैहिस्सलाम में। अजीब रंग के उन्होंने कपड़े पहने हुए थे, शोख चंचल कपड़े थे उनके, रंगा बिरंगे कपड़े। उनके कपड़ों से नहीं लग रहा था कि ये किसी गम की मजलिस में आए हैं। हर महफिल का अज़ीज़ान मोहतरम एक अपना लिबास होता है। कहते हैं कि वो आए, वो दोनों और सीधा आके मजलिस के दरमियान में, लोगों के दरमियान में बैठ गए। सारे लोग अब गौर से मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जिक्र सुन रहे थे। ये दोनों मजलिस में भी आपस में बातें कर रहे थे और आधी मजलिस में मजलिस को छोड़कर चले गए। कहते मुझे बहुत बुरा लगा इस बात का। तो मैंने कहा कि कोई बात नहीं, इमाम हुसैन के अज़ादार है। तो कहते कि अगले दिन फिर वही दोनों शख्स आ गए मजलिस में, लेकिन अब ऐसा था कि इन दोनों का काला लिबास ज़ेबे तन उन्होंने किया हुआ था। बड़े अदब से आए और मजलिस में बैठे रहे। आखिर तक मजलिस सुनी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मजलिस सुनते रहे, अदब से बैठे रहे। और जब मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खत्म हुई तो वो उठकर बाहर जाने लगे। तो मैंने उन दोनों जवानों को आवाज दी कि ऐ मेरे बेटो जरा इधर आओ। तो कहते कि ये दोनों मेरे पास आ गए। तो मैंने कहा कि जवानों, मैंने कल भी तुमको देखा था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मजलिस में आते हुए। तुम दोनों ने बड़ा शौक लिबास पहना हुआ था, आपस में बातें करते जा रहे थे और बड़ी ही बेअदबी से मजलिस को छोड़कर चले गए थे। लेकिन आज तुम वो नहीं लग रहे जो कल थे। एक इनकलाब तुम्हारे अंदर आया है। काला लिबास, अदब गम, गम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, अदब मजलिस तुम्हारे अंदर है। कहते मैं जान सकता हूँ कि इस तब्दीली का क्या राज है? क्या मैं ये जान सकता हूँ? तो कहते हैं कि ये दोनों जवानों की आंखों में आंसू आ गए जैसे ही मैंने उनसे पूछा। कहते किबला, कल जब हम मजलिस में से निकले तो हमने सुना था कि मजलिस हो रही है और मजलिस में खाना दिया जाता है। तो हम मजलिस के लिए नहीं आए थे, हम तो खाना खाने के लिए आए थे। हमने सोचा था कि जाएंगे, एक आधा घंटा बैठेंगे और खाना मिलेगा, खाना खाकर आ जाएंगे। तो हमने इधर इन लोगों से पूछा कि कोई नजर न्याज है? तो उन्होंने बताया कि नहीं, आज न्याज नहीं है। तो फिर हमने सोचा कि बैठने का कोई फायदा नहीं है, तो हम उठकर चले गए। कहते हैं कि जैसे ही हम उठकर बाहर गए तो जिस दिन आपका न्याज नहीं होता आप चाय वगैरह पिला देते हैं लोगों को। तो हमने देखा कि जैसे ही इमाम बारगाह से हम निकले हैं तो गली में चाय की प्यालियां पड़ी हुई थी, खाली लोगों ने पीकर रखी हुई थी, किसी ने इधर किसी ने उधर रखी हुई थी। तो कहता कि हमने ये सोचा कि जब हमारी निगाह उन प्यालियों पर पड़ी तो हमने ये सोचा, मैंने अपने दोस्त को कहा कि प्याली पड़ी हुई है, किसी का पाँव लग जाएगा, प्याली टूट ना जाए, इस चाय की प्याली को कहीं कोई ठोकर ना लग जाए। तो कहता कि बस वो प्यालियां हमने उठाई और उठाकर साइड पर रख दी ताकि किसी का पाँव लगने से वो प्याली टूट ना जाए। कहने लगे कि मिर्जा इस्माइल साहब, उस रात जब हम घर गए हम दोनों ने एक ही ख्वाब देखा। ख्वाब में देखा कि बिल्कुल इसी तरह जैसे कल भी मजलिस हो रही थी ऐसे ही मजलिस हो रही है, लोग आ रहे हैं, जोक दर जोक, हम भी आए हैं। तो हमने क्या देखा कि सरे मजलिस इमाम हुसैन, जहाँ पर सब जायरीन आ रहे हैं, वहां पे
امام حسین ابا عبداللہ الحسین ابا الفضل العباس علمدار کھڑے ہوئے ہیں، ایک ایک عزادار کا استقبال کر رہے ہیں۔ حضرت عباس علمدار کے ہاتھ میں ایک ڈائری ہے، ایک فائل ہے اور قلم ہے، اور امام حسین علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ یہ جتنے لوگ آ رہے ہیں ان کا سب کا نام لکھتے جائیں۔ کون کتنا رویا، کس نے کتنا گریہ کیا، کس نے چائے پلائی، کس نے کتنا پارٹیسپیٹ کیا۔ جو مومنین یہ سمجھتے ہیں نا کہ ہم مجلس میں شرکت نہیں کر پائے، ہم انتظامات میں مصروف تھے، نیاز میں مصروف تھے، تو عزیزان محترم کسی کا بھی اجر امام حسین علیہ السلام ضائع نہیں ہونے دیتے۔ یہاں تک کہ جو دیگ کے نیچے آگ جلانے والا ہے اس کا بھی نہیں اجر ضائع ہوتا۔ کوئی پلیٹیں دھو رہا ہے یا کوئی بھی کام کر رہا ہے، کہا مولا حسین نے کہ عباس لکھتے جائیے کس نے کیا کیا کیا۔ تو جب کہتا لکھ لیے نا تو ہم اس مجلس سے باہر نکلنے لگے، تو مولا حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ عباس ان جوانوں کے لیے بھی کچھ لکھا۔ تو مولا عباس علیہ السلام نے فرمایا کہ آقا انہوں نے نہ مجلس سنی ہے نہ ادب سے بیٹھے ہیں، تو کیا لکھوں؟ مولا حسین علیہ السلام فرمانے لگے کہ لکھو کہ ان دونوں نے پیالیاں اٹھا کر سائیڈ میں رکھیں، یہ اجر بھی مولا حسین ضائع نہیں کرتے۔ تو کیسے ممکن ہے کہ آپ مولا حسین علیہ السلام کے غم پہ روئیں اور اس کا اجر نہ ملے؟ یہ رزق ہے عزیزان محترم جو اللہ پاک نے مولا کے چاہنے والوں کو عطا کیا ہے۔ جو ان مجلسوں سے دور ہیں واللہ وہ بہت بڑے رزق الہی سے دور ہیں۔ ہر روز عزیزان محترم 2 رکعت نماز شکرانہ ادا کیا کریں کہ اے خدایا آپ نے زندگی دی اور مولا حسین علیہ السلام کی مجلس عطا کی۔ اگر ثواب زیارت امام حسین علیہ السلام چاہتے ہو تو مولا کا فرمان ہے کہ خلوص دل سے میرے حسین کو سلام کیا کرو۔ کہتا کہ مولا سلام سے ثواب ملتا ہے؟ مولا فرماتے کہ اگر نہ چاہتے ہوئے تیری آنکھوں سے آنسو آ گئے تو یہ مت سمجھنا کہ یہ تیرے آنسو ہیں، یہ تیرے سلام کا جواب دیا ہے مولا حسین علیہ السلام نے۔ ہائے میرے مظلوم امام حسین علیہ السلام، آپ کی عظمت کو سلام۔ تو وہ دونوں شخص کہتے کہ کل رات جب ہم نے یہ خواب دیکھا ہماری آنکھ کھلی، ہم زاروں قطار رونے لگے کہ ہم کتنے غافل رہے، ہم کتنا دور رہے مولا حسین کی مجلس سے، کہ وہ کریم مولا کہ جس نے ہمیں صرف پیالی اٹھانے کا اس قدر اجر دیا کہ ہمارے نام بھی اپنے عزاداروں میں شامل کیے۔ تو یہ دونوں جوان رونے لگے اور رو رو کے کہنے لگے کہ ہم نے اسی وقت مولا سے معافی مانگی کہ مولا ہمارے اتنے سے کام کا ہمیں آپ نے یہ اجر عطا کیا کہ ہمیں اپنے عزاداروں میں شامل کر لیا۔ کہتے ہیں ہم نے رو رو کے مولا سے معافی مانگی، ہم نے کہا مولا کہ آج تک جتنے بھی گناہ کر چکے ہمیں ان کی معافی دیجیے، جب تک زندہ رہیں گے غم حسین سے دور نہیں رہیں گے، تب تک جب تک زندگی ہے مولا کی کوئی بھی مجلس کوئی بھی ایسا کام نہیں چھوڑیں گے کہ جو ہمیں مولا سے دور کر دیں۔ تو بس وہ کل رات کے خواب نے کہ جس میں مولا حسین علیہ السلام اور مولا غازی عباس علمدار کی ہمیں زیارت نصیب ہوئی، ہم نے وعدہ کیا کہ جب تک زندہ رہیں گے مولا حسین کی مجلس مولا کا ساتھ کبھی نہ چھوڑیں گے۔ تو وہ کہتے اسی وجہ سے ہم آج آئے، ادب سے بیٹھے، مجلس عزا سنیں، لیکن جب تک زندہ رہیں گے تب تک مولا کے چاہنے والوں میں سے رہیں گے۔ تو میری مولا پنجتن پاک سے دعا ہے کہ مولا میری آنے والی تمام نسل تب قیامت تک جتنی بھی میری آنے والی نسل ہوگی مولا اپنے چاہنے والوں میں سے بنانا، میری نسل میں سے بھی کوئی ایسا فرد نہ پیدا ہو جائے کہ جو آپ کو نہ چاہتا ہو۔ مولا میری آنے والی نسل میری اب کی جو اولاد ہے مولا سب کو اپنے راستے پہ چلاتے رہنا، مولا اتنی ہمت دے رکھنا انہیں، اتنی عقل دے رکھنا انہیں کہ یہ اپنے راستے سے بھٹک نہ پائیں۔ میری مولا پنجتن پاک سے دعا ہے کہ مولا آپ سب کو بھی اور مجھے بھی کربلا دوبارہ بلائیں، مولا ہمیں کربلا کا زوار بنائیں، ہمیں وہ کربلا دکھائیں۔ عزیزان محترم اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتی میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔